बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 7 शेयर करनी हैं, इंतहाई अहम स्टोरीज़ हैं भाई। लीडर खुद छुप के अंदर बैठा है और कारकुनों को जेल भेज रहा है। ये जज ने कचूमर निकाल के रख दिया है कप्तान। ये अभी सुनवाता हूँ आपको। देखिए किस तरह एक यूथिया पुलिस पर हाथ उठा रहा है, ये भी मैं आपको अभी दिखाता हूँ। और अज खुद नोटिस केस का फ़ैसला महफूज हो गया है, ये कब सुनाया जाएगा ये भी अभी बताता हूँ। 70 अरब डॉलर के 470 तैयारे, 70 अरब डॉलर के 470 तैयारे, ये क्या चक्कर है ये भी अभी बताता हूँ जनाब। और सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी ने खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख़ का नोटिफिकेशन वापस लेने का फ़ैसला कर लिया है। इस पे बात करते हैं। बुज़दार के एक वज़ीर या मुशीर के घर से 12 करोड़ रुपए बरामद हुए हैं, ये क्या चक्कर है इस पे भी बात करते हैं जनाब। और 86 गाड़ियाँ मुल्क अमीर तरीन, 1.5 लाख गाड़ियाँ मुल्क कशकोल बरदार। बहुत ही अहम ख़बरें हैं, आपने साथ रहना है, एक ख़बर भी मिस नहीं कर सकते। सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जितनी भी मशीनें थी ना वो सारी की सारी कंप्लीट हो गई हैं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, जज़ाए खैर दे। और अब 2 घर हैं और फिर हमने पूरी कंसंट्रेशन है जनाब रमज़ान पैकेज पे। 10,000 लोगों को हमने रमज़ान पैकेज इंशाअल्लाह ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के तहत ये देना है। अल्लाह के करम और आपके ताउन से पूरा होगा। ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। आज भाई ज़रा ये देखें तो सही, ये चक्कर क्या है भाई, क्या चक्कर है कि खुद लीडर छुप के बैठा है और यूथियों को जेल भेज रहा है। और यूथियों ने सवाल करना नहीं क्योंकि उनका ईवान बाला खाली है। अच्छा अब ज़रा देख लें कौन किसने कहा है, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जस्टिस रिटायर्ड नासरा जावेद इकबाल साहबा, यानी अल्लामा इकबाल की बहू और जस्टिस जावेद साहब की बेवा, उनकी मिसेस, और शिबली फराज जिनको आम तौर पे मैं शुगली फराज कहता हूँ, उनकी वालदा साहबा क्या छतरोल की है तहरीक इंसाफ की और इमरान खान की। ये ज़रा आप खुद सुन तो लीजिए। गिरफ्तार किया नहीं गया, मैंने तो खुद गिरफ्तारियां दी है। और फिर जाते हैं हाई कोर्ट में और मांगते हैं हेबस कॉर्पोरेट की छुड़ाओ। और जज वो भी मेरा तालिब इल्म ही है क्योंकि मैं 36 साल से तो कानून पढ़ा रही हूँ। उसने कहा देखिए आपको किसने कहा था, कोई आपको पकड़ने नहीं किया, आप तो खुद जाके पुलिस की वैनों में बैठ गए। अब वो जिस वक्त आप बैठ गए और आपको ले गए जेलों में आपके ख्वाहिश के मुताबिक, अब आप मलबा हाई कोर्ट पर डाल रहे हैं, इतना सारा वक्त हमारा ले रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए। तो ठीक है सर, वहाँ ही ले गए थे। मैं जानती हूँ क्योंकि ये वलीद भी यहाँ है और शाह महमूद भी है और बहुत से इनके नुमाया थे कारकुन। तो बात ये है कि पहले कोट लखपति ने ले गए थे, उन्होंने क्या पहले कैंप जेल ले गए जहाँ आर्जी तौर पे लोगों को रखते। तो उन्होंने कहा जी हमारे पास तो दिल धरने की जगह, इतने ज्यादा अंडर ट्रायल उन्हीं को रखते। फिर इनको कोट लखपत ले गए, कोट लखपत में भी जगह नहीं थी। 81 लोग तो इनमें थे और फिर दूसरे शहरों से भी आए। तो इसलिए जहाँ भी गुंजाइश मिली और जहाँ उनके सिंह समाये उनको वहीं भेज दिया। तो ठीक है, अब जब जो काम करते हैं उसको भुगतना भी तो है नतीजा। मैंने उसको कहा था जाए, मैंने तो मना किया था कि ये काम जो है ये मुनासिब ही नहीं है। देखिए जी गांधी ने दिया था, पहली दफा ये शुरू किया था सिलसिला, लीडर वो था, सबसे पहले उसने गिरफ्तारी दी। अब जो लीडर इनका बना हुआ है वो तो घर बैठा हुआ है, उसने तो बेल बिफोर अरेस्ट ली हुई है और बाकियों को कहते हैं कि जेल जाओ। आगे इलेक्शन आने वाले हैं, 1 महीना और मेरा ख्याल है 10 दिन, इतने ही है, तकरीबन 40 दिन है इलेक्शन। इनकी तवज्जो होनी चाहिए कैंपेन की तरफ, लोगों से वोट का उनको एहसास दिलाए कि इसकी अहमियत क्या है, क्यों देना जरूरी है।
इन कामों में वक्त लगाएं। आप जेलें भर रहे हैं, आपके और मेरे खर्चे पे बैठे हुए ना जेल पे, क्या मकसद है इनका? मेरे तो समझ में कुछ नहीं आया। अब आप अंदाज़ा कीजिए, जस्टिस साहबा से 2 सवालात हुए बीच में, वो सवालात स्क्रीन पे चलाए गए। पहला सवाल ये था कि क्या दूर दराज की जेलों में इनको भेजना जायज़ है, उसका उन्होंने जवाब दिया। फिर दूसरा सवाल उनसे किया गया कि क्या आप शिबली फराज यानी अपने बेटे की ज़मानत करवाएंगी, तो उन्होंने कहा मैंने कहा था। लीडर इनका छुप के वहाँ बैठा हुआ है, वो बेल करवा रहा है, खुद बेल बिफोर अरेस्ट हिफाजती ज़मानत करवा रहा है, दूसरों को जेल भिजवा रहा है। और जस्टिस साहब ने बहुत अहम बात की कि ये क्या है कि हमारे खर्चे पे दूसरों को जेल भेजे, यानी कि ज़ाहिर है कि जेल में जब खाना मिलेगा, जो जेल में बिजली का बिल आएगा, जो जेल में दूसरे अखराजात होंगे, वो किसके? आपके और मेरी जेब का, टैक्स पेयर्स का पैसा होता है, वो उन पे लगाया। तो हमारे खर्चे पर दूसरों को जेल भिजवा रहा है, खुद यहाँ छुप के बैठा है। लेकिन तसल्ली रखें, यूथियों की आंखें नहीं खुलनी। अपर चैम्बर वैसे फारिग है। मैं माजरत के साथ कहूँगा, किसी ने बहुत ही खूब कहा कि जी कुत्ते के पिल्ले के भी 7 दिन में आंखें खुल जाती हैं, 7 सालों में भी यूथियों की आंखें नहीं खुलनी। सवाल ही पैदा नहीं होता, बेफिक्र रहें। ये आ जाएं भाई, एक यूथिया है जो आज इमरान खान की पेशी पर पुलिस वाले पे हाथ उठा रहा है। आज पुलिस ने कोई 25 लोग गिरफ्तार किए। मुझे नहीं पता कि ये यूथिया भी गिरफ्तार हुआ है या नहीं हुआ। अगर नहीं हुआ तो इसको गिरफ्तार करना चाहिए इस्लामाबाद पुलिस को। राना सनाउल्लाह साहब इसको भी गिरफ्तार करें ताकि यूथिया को इसकी अपनी औकात समझ आए। ये बहुत बड़ा अरस्तु बन रहा है जिस तरीके से पुलिस वाले पे हाथ उठा रहा है। ये अभी मैं आपको दिखाता हूँ। और कहा है कि बाकी भी छापे मारे जा रहे हैं। खान साहब पे फिर एक और दहशतगर्दी का मुकदमा बन जाएगा। ये देख लें ये यूथिया क्या कर रहा है। ये देखे भाई, तीनों की बड़ी ड्यूटी है यहाँ पे। बहुत सारे लोग खड़े हो, तुम बड़ा काम कर रहे हो। ये ज्यादा इम्पोर्टेंट है। ये नज़र आ रहा है जिसको अहमद भाई बुला रहे हैं। ये नज़र आ रहा है यूथिया जो पुलिस पर हाथ उठा रहा है, जो इस तरीके से पुलिस पर हाथ उठा रहा है। आप सब ने देख लिया, ये है वो यूथिया और इसको गिरफ़्तार होना चाहिए। आज इन्होंने हमला किया है, बाकायदा इन्होंने धावा बोला है। वो वहाँ पर जुडिशल कॉम्प्लेक्स में भी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी, वहाँ जुडिशल कॉम्प्लेक्स के दरवाज़े भी तोड़े हैं, वहाँ जुडिशल कॉम्प्लेक्स के शीशे भी तोड़े हैं और वहाँ पर धक्कम पेल भी हुई है। वहाँ पे पुलिस वालों की वर्दियाँ भी फाड़ी गई हैं। ये है, जब तक ऐसे लोगों को सबक नहीं पढ़ाया जाएगा तब तक किसी किस्म का इंतशार ख़त्म नहीं होगा, ना सियासी ना मुआशी इंतशार। आज खुद नोटिस केस का फ़ैसला महफूज हो गया है और कल सुबह 11 बजे सुनाया जाएगा। और जनाब वही बात है कि मैंने जैसे पिछली वीडियो में भी कहा था कि कासिद के आते आते ख़त एक और लिख रखूँ। मैं जानता हूँ जो वो लिखेंगे जवाब में, हर किसी को पता है फ़ैसला क्या आना है, लेकिन ये भी हर किसी को पता है कि अगर फ़ैसला यही आना है कि जी इंतखाबात फ़लाँ करा दो या इसको या फ़लाँ डेट दे दे या इस तारीख़ को करा दो या मिल बैठो या गवर्नर फौरी तौर पे डेट दे या इलेक्शन कमीशन डेट दे, किसी को भी आर्डर हो जाता है, होना फिर भी कुछ नहीं है। उसकी वजह यह है कि हमारे पास वसाइल नहीं है ना, उसकी वजह यह है कि हमारे पास सिक्योरिटी नहीं है, उसकी वजह बहुत सारी वजूहात हैं। आगे चलते हैं जनाब। मैं एक ख़बर पढ़ रहा था कि 70 अरब डॉलर के 470 तैयारे, मैं हैरान रह गया। मैंने ये एयर इंडिया ले रहा है। एयर इंडिया के CEO कैम्बल विल्सन ने एक इंटरव्यू दिया है NDTV को और उस इंटरव्यू में बता रहे थे कि हम इंडियन एयरलाइन यानी एयर इंडिया में 2024 के आखिर तक 70 अरब डॉलर के 470 नए तैयारे ख़रीद रहे हैं। कितने के? 70 अरब डॉलर के।
اور ہم IMF کے سامنے کس طریقے سے ناک رگڑ رہے ہیں، کتنے کے لیے؟ 1 یا سوا ارب ڈالر کے لیے، ٹھیک ہو گیا نا۔ میں صرف یہ خبر شیئر کر کے میں صرف یہ سوال کروں گا کہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کون ذمہ دار ہے اس کا؟ اس زبوں حالی کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ میں ضرور بتاؤں گا ویڈیو کے آخر پر، آپ نے ضرور سننا ہے اس کا ذمہ دار کون ہے۔ یہ صدر نے خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ کا نوٹیفیکیشن واپس لینے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ کیا چکر ہے؟ صدر صاحب کے وکیل نے آج عدالت، سلمان اکرم راجہ صاحب ان کے وکیل ہیں، انہوں نے آج عدالت کے روبرو کہا ہے کہ جی ہاں، صدر نے خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ دے کر اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے۔ تو ایک جج صاحب نے پوچھا، غالباً محمد علی مظہر صاحب نے، انہوں نے کہا تو پھر صدر نے ابھی تک نوٹیفیکیشن واپس کیوں نہیں لیا؟ تو ان کے وکیل نے کہا، سلمان اکرم راجہ صاحب نے، کہ صدر جلد ہی خیبر پختونخوا میں اپنا الیکشن کی ڈیٹ کا دیا ہوا نوٹیفیکیشن وہ واپس لے رہے ہیں۔ غالباً آج اسی تناظر میں ملاقات ہوئی ہوگی صدر صاحب کی گورنر خیبر پختونخوا سے۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ خیبر پختونخوا سے وہ نوٹیفیکیشن واپس لے رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کل وہ پتہ چل جائے گا۔ بزدار یعنی وسیم اکرم پلس، ان کے مشیر کے گھر سے 12 کروڑ روپے برآمد ہوئے ہیں۔ اینٹی کرپشن کا چھاپا پڑا ہے مظفر گڑھ میں۔ وہ سابق مشیر تو ہتھے نہیں چڑھے، ان کا نام ہے، غالباً زراعت کے مشیر تھے وہ، عبدالحی دستی، اور جناب DG اینٹی کرپشن کے مطابق سہیل مظفر چٹھا صاحب کے مطابق یہ رقم مختلف منصوبوں میں بطور کمیشن یا کک بیکس، یعنی یہ وہ بندے ہیں عبدالحی دستی مشیر، عام طور پہ کتنوں نے نام سنا ہوگا، یہ گمنام ہے، مطلب جو گمنام ہی اتنے کھا گیا تو پھر جن کا نام تھا وہ پتہ نہیں انہوں نے کتنے کھائے ہوں گے۔ یہ تو گمنام بندے ہیں جن کے گھر سے 12 کروڑ، مشینوں کو گنتے ہوئے کئی گھنٹے لگے، 12 کروڑ ان کے گھر سے برآمد ہوئے، ٹھیک ہو گیا۔ عبدالحی دستی اور اینٹی کرپشن کے DG کے مطابق یہ مختلف منصوبوں سے کمیشن اور کک بیکس لیے گئے، اور پتہ نہیں یہ کک بیکس یہ سارے کے سارا اس کا حصہ تھا، اور حصے میں کتنا بانٹا، کس کس کو گیا، یہ کہانی پھر صحیح۔ آ جائیں جناب یہ صورتحال کے 86 گاڑیاں ملک امیر ترین، 1.5 لاکھ گاڑیاں ملک کشکول بردار، ٹھیک ہے، یہ کیا چکر ہے؟ اچھا، ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے پیشے سے تعلق رکھنے والے مصنف، ان کا نام ہے نعیم صادق صاحب، انہوں نے ایک پوسٹ بھی اور ان کا آج ڈان میں آرٹیکل بھی آیا، ٹھیک ہو گیا جی۔ انہوں نے کہا کہ جناب برطانیہ ہے جس نے ہم پر 200 سال تک حکمرانی کی۔ میں نے کہا تھا نا، میں بتاؤں گا کہ ذمہ دار کون ہے اس زبوں حالی کا۔ آج حالت یہ ہے کہ IMF نے دوبارہ 4 شرطیں اور رکھ دیں کہ یہ کرو گے تو پھر اس کے بعد وہ مسلسل ہمیں ناک رگڑوا رہا ہے، ہم اس کی 10 شرطیں مانتے ہیں، وہ 4 اور رکھ دیتا ہے، 4 اس کی مانتے ہیں، وہ 3 اور رکھ دیتا ہے۔ کتنے کے لیے؟ 1 ارب سوا ارب کے لیے۔ اور ہم یہ کیوں ذلیل ہو رہے ہیں؟ ہمارے اپنے پاس اس کا حل ہے، اپنے پاس، ٹھیک ہے نا۔ میں نے کہا نا کہ ترکی کا رقبہ دیکھ لیں، ترکیہ کا جو رقبہ ہے زرعی، اور اپنا رقبہ بھی دیکھ لیں۔ ترکیہ نے صرف زرعی یعنی ایگریکلچرل ایکسپورٹ سے 3 ارب روپے کما لیے، اور ہمارا کیا حالت ہے؟ ہماری کیا حالت ہے؟ یہاں پر یہ دیکھیں کہ 86 گاڑیاں، تو نعیم صادق صاحب کہتے ہیں کہ برطانیہ جیسا ملک جو امیر ترین ملک ہے، اس کے پاس ٹوٹل سرکاری آفیشل 86 گاڑیاں ہیں، 86،
اور وہ بھی یہ نہیں ہے کہ فلاں وزیر کے پاس، فلاں بیوروکریٹ کے پاس، فلاں جج کے پاس، نہیں، وہ ایک سینٹرل پول میں وہ ساری کی ساری گاڑیاں شامل ہیں۔ وہ یوں سمجھ لیں کہ ایک جگہ پہ کھڑی ہوتی ہیں، جس کو چاہیے ہوتی ہے وہ جسٹیفیکیشن دیتا ہے کہ جی مجھے لکھ کے دیتا ہے، دستخط کرتا ہے اور کہتا ہے جناب فلاں جگہ پہ میں نے سرکاری کام سے یہ جانا ہے، مجھے گاڑی دی جائے۔ گاڑی اور پیٹرول بھرا کے اس کو دیا جاتا ہے، واپس آتا ہے، ایک ایک چیز کا حساب دیتا ہے، سائن کر کے لکھ کے دیتا ہے۔ ہمارے ہاں شہر پہ بھی اسکولوں میں بچے چھوڑ رہے ہیں اور جناب بازاروں میں شاپنگ ہو رہی ہے، مارکیٹس میں شاپنگ ہو رہی ہے، پارکوں میں جا رہے ہیں، اور کبھی گلگت بلتستان جاؤ وہاں نظر آتی ہیں سبز نمبر پلیٹ کی گاڑیاں، کبھی آپ مری جائیں، کاغان ناران جائیں وہاں پہ نظر آتی ہیں۔ اسی طریقے سے کراچی سے اسلام آباد آنا ہو تو خیر سے سرکاری گاڑی آ جاتی ہے۔ ہمارے ہاں یہ ہے جناب، وہ کہتے ہیں نعیم صادق صاحب کہ 86 گاڑیاں ہیں برطانیہ کے پاس اور ہمارے پاس 1.5 لاکھ گاڑیاں۔ ہاں جی ٹھیک ہو گیا نا جی، 1.5 لاکھ گاڑیاں پاکستان کے پاس ماشاءاللہ۔ 27 فروری 2023 5 کروڑ 70 لاکھ کی گاڑیاں خریدی گئیں، قومی اسمبلی میں حکومت نے اعتراف کیا۔ دسمبر 2022 آزاد جموں کشمیر کی حکومت نے 87 کروڑ 2 لاکھ کی 152 گاڑیاں خریدیں۔ ستمبر 2022 پنجاب حکومت نے 30 کروڑ کی 40 گاڑیاں خریدیں۔ اکتوبر 2022 لاہور ہائی کورٹ نے 50 کروڑ کی 308 گاڑیاں خریدیں، اور آپ یقین کریں کہ یہ جو گاڑیاں مزید خریدی گئیں آپ اعتبار نہیں کریں گے، یہ 1.5 لاکھ کے علاوہ ہیں جناب، ٹھیک ہو گیا نا جی، یہ 1.5 لاکھ کے علاوہ ہیں جو کہ 1 ارب اور 72 کروڑ روپے کی اضافی گاڑیاں خریدی گئیں۔ نعیم صادق صاحب لکھتے ہیں کہ فرض کریں ہر ایک گاڑی کو ایک مہینے میں 200 لیٹر تیل ملتا ہے، یہ تو خیر انہوں نے بڑا کسر نفسی سے کام لیا، 200 لیٹر تیل تو 17-18 گریڈ والے بندے کی گاڑی کو ملتا ہوگا، اب 22 گریڈ والے کو تو کوئی لیمٹ نہیں ہوتی، ججز کی کوئی لیمٹ نہیں، جرنیلوں کی کوئی لیمٹ نہیں، ان کی تو کوئی لیمٹ ہی کوئی نہیں ہوتی، ٹھیک ہو گیا نا۔ مثلاً چلو انہوں نے کہا کہ ہر گاڑی کو 200 لیٹر ملتا ہے، اور اگر یہ گاڑیاں واپس ہوتی ہیں یا ان سے پیٹرول کے کارڈ واپس ہوتے ہیں تو ہر ماہ 3 کروڑ لیٹر کی بچت ہوگی۔ کتنے کی؟ 3 کروڑ لیٹر کی، سالانہ 26 کروڑ 40 لاکھ لیٹر کی بچت ہوگی۔ اب آپ اندازہ کر لیں کہ جہاں پر 26 کروڑ 40 لاکھ لیٹر کی، ٹھیک ہے، سوری 26 کروڑ 40 لاکھ ڈالر کی، ٹھیک ہو گیا نا، اور ہر ماہ 3 کروڑ یعنی یوں سمجھ لیں کہ آپ کو سالانہ جو 26 کروڑ 40 لاکھ ڈالر کی بچت ہوتی ہے۔ میں اب دیکھ رہا تھا کہ ہم اتنی چھلانگیں لگا رہے تھے کہ ہمیں کتنا تقریباً کوئی 70 کروڑ ڈالر دیا چائنا نے، اور ہم اپنا ایک پیٹرول نہ دے کے 26 کروڑ ڈالر کما سکتے ہیں۔ اب ذرا تھوڑا سا اندازہ کیجئے، یہ تو صرف پیٹرول کی بات ہے، ہم بجلی سے کتنا کما سکتے ہیں کہ بجلی ہم ان سے واپس لے لیں، انہی گاڑیوں کو جناب ہم ایک سٹریم لائن کر دیں، اس سے ہم کتنا بچا سکتے ہیں، کتنی بچت کر سکتے ہیں، ہم ان گالف کلبوں کو بیچ کے اس سے کتنی بچت کر سکتے ہیں۔ یقین کیجئے IMF کا قرضہ اتارنا صرف 1 مہینے کی مار ہے، لیکن وہی بات ہے کہ who will bell the cat، بلی کے میاؤں سے کون پکڑے گا۔ یہ جو جن کو لت پڑ چکی ہے نا ہمارے خرچے پر پلنے کی، وہ کبھی بھی آپ کو اپنی مراعات واپس نہیں کرنے دیں گے۔ میں نے آپ سے کہا نا کہ ذرا انڈیا میں ایک جج کی تنخواہ دیکھیں اور اپنے جج کی تنخواہ دیکھیں، انڈیا میں چیف جسٹس کی تنخواہ دیکھیں اور اپنے کی تنخواہ دیکھیں، وہ انڈیا جس کی ایئر لائن کمپنی 70 ارب ڈالر کے 470 کے طیارے خرید رہی ہے، وہ انڈیا جس کے ریزرو جو ہے نا سینٹرل بینک کے پاس تقریباً کوئی 600 ارب ڈالر کے ریزرو موجود ہیں، اور ہمارے ہاں 6 ارب ڈالر بھی کوئی نہیں ہے۔ پھر بھی آپ اپنے چیف جسٹس کی تنخواہ دیکھ لیں اور انڈیا کے چیف جسٹس کی تنخواہ دیکھ لیں، آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی کہ یہاں پرابلم کیا ہے۔
امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.